السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔ دوہرا ثواب ملے گا، ایک تو سننے کا ثواب بھی مل رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ کو پڑھنے کا بھی ثواب ملے گا، ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ آسان الفاظ ہیں، بہت آپ کے لیے مناسب ہیں، آپ اس اعتبار سے اس کو سنیے بھی اور پڑھیے بھی۔ اشعار چونکہ اس سے پہلے آپ کے سامنے پڑھ چکا ہوں، اس لیے دوبارہ آپ کے سامنے بول دیتا ہوں کہ جو مصرع میرے ساتھ آپ کو دہرانا ہے، جو لائن میرے ساتھ آپ کو دہرانی ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے۔ اس کے شروع کے الفاظ ہیں، تیرا وجود اے رب تعالی، یاد رہے گا، تیرا وجود اے رب تعالی، ظاہر ظاہر پنہا پنہا۔ ایک بار بولیے، تیرا وجود اے رب تعالی، ظاہر ظاہر پنہا پنہا۔ بولیں گے انشاءاللہ۔ تیرا وجود اے رب تعالی، تیرا وجود اے رب تعالی، ظاہر ظاہر بنہا بنہا، تیرا وجود۔ بولیے ساتھ میں، تیرا وجود اے رب بہت خوب۔
मुझे अभी पढ़ने में उतना मतलब दिलचस्पी नहीं आ रही, आप लोग साथ नहीं दे रहे, छोटे बच्चे साथ दे रहे। ये हमद शरीफ है, आप लोगों की जुबान से भी अगर अल्फाज निकल गए तो अल्लाह की तारीफ आपकी जुबान से भी निकलेगी। ये जो शुरू के अल्फाज सुन रहे हैं हम, तेरा वजूद ए रब्बे ताला, इसका मतलब ये है कि अल्लाह तेरा वजूद ए रब्बे ताला, जाहिर जाहिर पिन्हा पिन्हा, बाज जगहों पर तेरा वजूद बिल्कुल सामने नजर आता है और बाज चीजों के अंदर तू छुपा हुआ है। मतलब ये है कि हर जगह तू है, बस इतना है कि हमारी आंखें बाज जगह देख सकती हैं तेरी कुदरत को और बाज जगह हम देख नहीं सकते। तो ये अल्लाह की खास सिफत है। तो तेरा वजूद ए रब्बे ताला जाहिर जाहिर पिन्हा पिन्हा का मतलब ये है। अगर आपकी जुबान से अल्लाह ये सुनेंगे तो अल्लाह ताला आपको क्यों तौफीक दे देंगे अच्छे अमल की। इसलिए मेरा साथ आप मुझसे ज्यादा दो, ये जो स्पीकर है इनकी आवाज कम होनी चाहिए, आपकी आवाज ज्यादा होनी चाहिए। देंगे साथ इंशाल्लाह, इंशाल्लाह जी सबूत दीजिए। तेरा वजूद है रब्बे ताला, तेरा वजूद है रब्बे ताला, जाहिर जाहिर पिन्हा पिन्हा, तेरा वजूद। माशाल्लाह। आके Thank you.